बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस रब करीम के बाबरकत नाम से इब्तिदा है जो सब जानता है, जो एक है, जो बेनियाज है, जो न किसी से पैदा हुआ और न जिसकी कोई औलाद है और न जिसकी कोई बराबरी कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल नूर एंड नेमत पे खुश आमदीद कहता हूँ। आज का मौजू ये है कि हमारे रवैयों में जो शिद्दत आती जा रही है उसकी क्या वजूहात है और उनका नुकसान क्या है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि हमारे जो रवैये हैं शिद्दत वाले, मतलब अभी 2 दिन पहले मुझे एक हॉस्पिटल में जाना हुआ। हॉस्पिटल में एक चौकीदार साहब थे। चौकीदार साहब क्या, वो जो टिकट मशीन होती है उस पर बैठे हुए थे। आज से पहले खुद ही लोग वो टिकट निकाल लेते थे, लेकिन हमारे यहाँ लोग समझते हैं कि बाकी जो लोग हैं वो बेवकूफ़ हैं, उनको किस चीज़ का पता नहीं। और हकीकतन कुछ लोग होते हैं जो अनजान होते हैं, उनको बेवकूफ़ नहीं कहा जा सकता, ना ही जाहिल कहा जा सकता है। अनजान होते हैं। ज़ाहिर बात है, एक चीज़ नई टेक्नोलॉजी उन्होंने देखी है तो उससे उनका मतलब कोई जान पहचान होती नहीं, इस वजह से वो थोड़े पजल होते हैं। तो इन्होंने ये हल निकाला, वहाँ पर एक बंदा बिठा दिया। अब एक बंदा मशीन के पास अगर खुद आता है, उसको नहीं पता, जो मशीन से अनजान है, तो वो थोड़ा सोचेगा, साथ वाले से पूछेगा या बताएगा, टिकट निकाल लेगा। मशीन ने आगे से उसको कोई ताना नहीं मारना, मशीन ने आगे से उसकी कोई तहकीक नहीं करनी, कोई बात नहीं पूछनी। लेकिन अब उन्होंने एक बंदा बिठा दिया और उस बंदे ने कहा जी कि आईडी कार्ड। तो आईडी कार्ड मैं गलती से घर भूल गया था, लेकिन मुझे अपने आईडी कार्ड का नंबर याद है। तो मैंने उससे कहा जी मैं नंबर बोलता हूँ। उन्होंने कहा नहीं, आईडी कार्ड चाहिए। इस मशीन से टिकट तब निकलता है जब आईडी कार्ड हमें दोगे, तो हमने वो नंबर इसमें डालना है, तब टिकट निकलेगा। मैंने कहा यार ऐसी तो मैंने कोई मशीन नहीं देखी, और इससे पहले हम खुद ही से निकालते रहे। तो उसने कहा नहीं, वो हमने अपने पास लिखना है, मशीन में नहीं लिखना। बदल गया अपनी बात से। फिर मैंने कहा उसका फ़ायदा, उसने कहा जी आपको वैसे वो पर्ची नहीं मिलेगी। मैंने कहा तुम टिकट दो, पर्ची मैं ले लूँगा। तो वो समझ गया कि बंदा बात करने वाला है, तो उसने पर्ची मुझे दे दी, ना आईडी कार्ड लिखा ना और कुछ। तो आगे जाकर मैंने पर्ची ले ली और पर्ची पर कोई उन्होंने ऐसी वैसी बात नहीं की। तो खैर डॉक्टर से सारा चेकअप वगैरह हो गया, कोई इशू नहीं बना। तो वो मैं बाद में सोच रहा था कि ये लोग किस तरह हैं। हमारे पाकिस्तान में किसी भी इदारे में, किसी भी महकमे में आप कोई भी चौकीदार बिठा दें, मैं पहले बता दूं मेरे लिए सारे काबिल एहतराम है। मैं किसी एक बंदे या किसी एक तबके को ट्रोल नहीं कर रहा, लेकिन ये हकीकत है, शायद आप लोगों का भी इससे वास्ता पड़ा हो। तो वो एक बंदा और इस तरह के हज़ारों लाखों बंदे, आप किसी भी ऑफिस में चले जाएं, चाहे वो सरकारी हो चाहे प्राइवेट हो, लेकिन ये जो चौकीदार खड़े होते हैं, ये किसी भी आने वाले बंदे से इतनी बदतमीजी से बात कर कि बंदे को लगता है शायद दफ्तर का मालिक यही है। मैंने वो हंसते मुस्कुराते एक पोस्ट भी लिखी थी फेसबुक पर कि किसी भी महकमे और इदारे में चले जाएं तो वहाँ के चौकीदार ऐसे होते हैं जैसे हमारे हाजी साहब हैं, और वाकई इनका एटीट्यूड वैसा ही होता है, इनका जो रवैया है वैसा ही होता है। और ये बहुत ज़्यादा बदजुबानी से बात करते हैं, बदतमीजी से बात करते हैं। यहाँ पर ही नहीं, आप किसी सरकारी या प्राइवेट महकमे में चौकीदारों के अलावा चले जाएं, किसी और बंदे से मुलाकात करें, बंदा आपसे कहेगा फटाफट करो, जल्दी करो यार, मेरे पास टाइम नहीं है। बदतमीजी बाकी महकमों में चल जाती है। हॉस्पिटल्स में इन चीज़ों पर कंट्रोल होना चाहिए, क्योंकि ये जो डॉक्टर्स हैं इनको कहते हैं ये मसीहाई के पेशे के साथ मुंसलिक हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ मंसूब है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा हम्बल, बहुत ज़्यादा नरम दिल और बहुत ज़्यादा लोगों के साथ अच्छे से बात करने वाले नबी थे। मीठी ज़ुबान थी उनकी और मीठे रवैये थे उनके। तो जब आप इतने अच्छे और मतलब कि आप इतने बेहतरीन पेशे के साथ मुंसलिक हैं, मसीहाई के पेशे के साथ, तो इस पेशे में आपको बदजुबानी या झंझलाहट आप पे जचती नहीं। लेकिन पाकिस्तान और इंडिया, मतलब कि इन दोनों, ये जो पूरा खित्ता है हमारा बर सगीर जिसको कहा जाता है, ये सारे में यही हालात है। हॉस्पिटल्स में आप कहीं भी जाएं, नर्सों का रवैया इंतहाई खुरदरा होगा आपके साथ, डॉक्टर्स का उससे भी ज़्यादा बुरा होगा, जो मेल नर्सेज हैं उनका इनसे भी ज़्यादा बुरा होगा। मतलब कि जहाँ भी जाएं आपको आगे से, मतलब गरीब लोगों को आगे से झिड़कियाँ ही पड़ती हैं। तो आप खुद सोचें, ये आहिस्ता आहिस्ता तो लोग बर्दाश्त करते जा रहे हैं, लेकिन ये लोगों में बर्दाश्त का मादा जो है वो कम होता जा रहा है, चाहे वो झिड़कियाँ देने वाले हैं चाहे झिड़कियाँ सुनने वाले हैं। तो ये माशरे में एक चीज़ परवान चढ़ रही है। वो कहते हैं ना, आप बच्चों के सामने अगर गुस्सा करेंगे तो कल वही चीज़ अक्खड़पन बच्चों में आ जाएगा। ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन हमारे इदारों में हो रहा है। बाकी होना, सब इदारों पर कंट्रोल होना चाहिए,
لیکن فی الفور جو سب سے پہلے کنٹرول ہونا چاہیے وہ ہمارا جو ہیلتھ کا شعبہ ہے، اس کو اس چیز سے پاک ہونا چاہیے. مطلب کسی کی ڈاکٹر یا نرس یا میل نرس کی کوئی بھی شکایت آئے اس کے رویے کو لے کر، تو اس پر فوراً ایکشن ہونا چاہیے. میں نے پچھلے دنوں کہیں پہ پڑھا تھا کہ ہاسپٹلز میں انہوں نے اتنے سخت قانون لگا دیے کہ کوئی بھی بندہ اگر شکایت کرے تو وہ خود اس کے اپنے گلے پڑ جائے. تو جب بھی آپ شکایت جن کے خلاف کر رہے ہیں، انہوں نے اگر قانون اتنے سخت بنا دیے ہوں، رولز اتنے سخت بنا دیے ہوں، تو پھر لوگ شکایت کرنا چھوڑ دیتے. اور جس بھی معاشرے میں شکایت کرنا اور اس شکایت پر ایکشن ہونا ختم ہو جائے تو وہ معاشرہ بگڑ جاتا ہے. پھر وہاں ہوتا کیا ہے کہ آپ لوگوں میں آہستہ آہستہ وہ غصہ بڑھتا جاتا ہے. جو آتش فشاں ہوتا ہے اس کو بھی پریشر بنتا ہے اور اس کو جو سب سے کمزور پوائنٹ ملتا ہے اس پوائنٹ سے وہ باہر آ جاتا ہے. تو ہمارے ہاں بھی معاشرے میں جو غصہ بڑھ رہا ہے، اس کو اللہ نہ کرے کسی دن کوئی ایسا موقع مل جائے، اور ہوتا بھی ہے ان حالات میں، لوگوں کے ہتھے کوئی بھی بندہ چڑھ جائے ہجوم کے ہاتھ میں تو اس کی درگت بن جاتی. تو یہ ہمارے رویوں کی شدت جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. اس کو بڑھانے میں بہت سارے لوگوں کا ہاتھ ہے، اس کو کم کرنا ہوگا. ہمارے جو تھنک ٹینکس کے لوگ ہیں جو سوچتے ہیں اس ملک کی قسمت کے بارے میں، مقدر کے بارے میں، اور لوگوں کی جو اس میں رہنے والے ان کی جو تربیت ہوتی ہے، ان کا جو تعلیم کا نظام ہے، بہت ساری چیزیں ہیں اس سسٹم میں جن کے ہاتھ میں ہے کہ عوام کے جو رویے ہیں ان کو ٹھنڈا کیا جائے، ان کو مطلب کہ جانور بننے سے روکا جائے. اگر ہمارے رویے اسی طرح چلتے رہے تو پھر جنگل میں اور شہروں میں کیا فرق رہے گا. امید کرتا ہوں آپ کو یہ باتیں اچھی لگی ہوں گی. اگر نہیں اچھی لگی یا اس کے علاوہ اور بہت ساری باتیں ہوں گی، اتنی چھوٹی سی ویڈیو میں سب چیزوں کو کور نہیں کیا جا سکتا. تو اس کے علاوہ بھی جو باتیں آپ کو یاد آتی ہیں یا آپ کے ذہن میں ہیں تو کمنٹس باکس میں ضرور لکھیے گا تاکہ اور لوگوں کو بھی اس سے آگاہی ہو. اور اس کے علاوہ آپ جہاں بھی کہیں بھی کوئی ایسا رویہ دیکھیں تو اس کا پرامن طریقے سے احتجاج ضرور کریں، کیونکہ یہ جو خاموشی ہوتی ہے یہ برائی کو ہلہ شہری دیتی ہے. جب آپ خاموش رہتے ہیں تو برائی اور سر چڑھ کر بولتی ہے. تو برائی کو یا کسی بھی غلط چیز کو روکنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس کو روکیں. طاقت ہے تو ہاتھ سے، اتنی طاقت نہیں ہے تو منہ سے نہیں روک سکتے تو دل میں کم از کم. اکثر لوگ یہ بات نہیں سمجھتے کہ ہمیں دین نے یہ کیوں کہا کہ دل میں برائی کو برا سمجھے. لوگ تو کہتے ہیں جی دل میں برا سمجھنے کا کیا فائدہ، اس کا تو کوئی فائدہ نہیں. میں بتاتا ہوں اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں اکثر یہ چیز اب پروان چڑھ رہی ہے. کسی کا کوئی بچہ کسی دوسرے بچے کو گالی دے یا کوئی زومانی بات کرے تو ہم لوگ اس کو آج کل کہتے ہیں یار کتنا تیز ہے. جو ہمارے بچے جو بڑے ہو جاتے ہیں تھوڑے، وہ دوستوں میں ایک دوسرے کو مطلب بہت عجیب گالیاں دیتے ہیں تو دوست ان کو کہتے ہیں یار یہ بڑا تیز ہے منہ کا، اس کے بہت حاضر جوابی ہے. تو یہ آہستہ آہستہ معاشرے میں چیزیں بڑھ رہی ہیں. اب بھی کوئی بندہ فراڈیا ہوگا، دھوکے باز ہوگا تو لوگ اسے کہیں گے یار یہ بڑا تیز بندہ ہے. تو ان چیزوں کو اسی وجہ سے کہا گیا کہ آپ دل میں برا سمجھیں. الٹا کرتے کیا ہے، ہم ایسے بندوں کی تعریف کرتے ہیں. تعریف کرنے سے کیا ہوتا ہے، یہ برائی پروان چڑھتی ہے. تو آئیں مل کر ان شدت والے رویوں کو روکیں اور ایک بہترین معاشرہ تشکیل دیں. میرے چینل کا یہی موضوع بھی ہے اور یہی اس چینل کا مشن بھی ہے. خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر.